माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। मोहम्मद इमरान माइक पे आए और अपने जवाब करें। सवाल नंबर 1, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी है? जवाब नंबर 1, 1000 साल है। सवाल नंबर 2, आपका मज़ार पाक कहाँ है? जवाब नंबर 2, मीना मस्जिद। मीना में बस। चलो ठीक है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कुल उम्र कितनी है? 1600 वर्ष। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम कहाँ जाते हैं? नहीं था। चलो जाओ। सोहेल इब्न नियाज। सवाल नंबर 1, फजर की नमाज में कितनी रकात है? 4। मुहिमा लगाओ। 4। जोहर में 12। असर में 8। मगरिब में 7। चलो अब्दुल शरीफ। सवाल नंबर 1, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौन से काम किया करते थे? जवाब नंबर 1, खेती बाड़ी और कपड़े की तिजारत। हजरत हूद अलैहिस्सलाम और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौन सा काम किया? जवाब नंबर 2, तिजारत। हजरत लूत अलैहिस्सलाम क्या काम करते थे? खेती बाड़ी। माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। अब मैं गुजारिश करूंगा शारिबा बानो से, शारिबा आए माइक पे और 10 हदीसें सुनाएं। अरबी में 10 हदीस और उसका तर्जुमा। शारिबा चले। शारिबा अल-इल्मु नूरुन, इल्म रोशनी है। अस्सब्रु जियाउन, शब्र उजाला है। अल-मुस्लिमु अखुल मुस्लिमी, मुसलमान का भाई है। अद्दीनु उसलुन, अद्दीनु नसीहतु, दीन के रखवाई का नाम है। अस्सौमु जुन्नतुन, रोजा डाले। नज़िफु अपनाकुम, अपना से इंसाफ रखो। मन समता नजा, जो चुप रहा नजात पाई। मन जही का जो किसी पर हंसेगा क़यामत के दिन उस पर हंसा जाएगा। अल-मोमिनु ला यकज़िबु, मुसलमान झूठ नहीं बोलता। अद-दीनु यसरुन, दीन आसान है। अल-ऐनु हक़्क़ुन, नजर लगना सच है। अस-सवालु ज़ुल्लुन, मांगना बुरी चीज है। इफ़ज़ लिसानी का, अपनी जुबान की हिफाजत कर। लिल-जारी हक़्क़ुन, पड़ोसी का तुम पर हक है। अम्मालुकुम, जैसा तुम्हारा अमल वैसे तुम्हारे हक है। माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। ये शारिबा थी जो 10 हदीस जिन्होंने अरबी में सुनाया और उसका तर्जुमा भी करके बताया। मोहम्मद इरफान इब्ने कुर्बान अली शाहपुर कलाम माइक पे आए और अपने जवाब बनाए। लड़के सब जा रहे हैं। डॉक्टर साहब आप कहाँ? सवाल नंबर 1, सभी मुसलमान मर्द व औरत पर कितने वक्त की नमाज फर्ज है? 5 वक्त। सवाल नंबर 2, सभी नमाजों का नाम बताओ। सवाल नंबर 3, फजर की नमाज का वक्त रात के किस हिस्से से शुरू होता है? सुबह से शुरू होता है। मोहम्मद साहिल इब्न अब्दुल हमीद शाहपुर कलाम। सवाल नंबर 1, अल्लाह ताला के लिए हर जगह हाजिर व नाजिर कहना कैसा है? अल्लाह ताला जिसे पाक में लफ्ज़ ये लफ्ज़ बहुत बुरे माने का है। सवाल नंबर 2, अल्लाह ताला को मियाँ कहना कैसा है? अल्लाह मियाँ कहना मना। लफ्ज़ मियाँ के 3 माना है। नंबर 1 मौला, नंबर 2 शौहर, नंबर 3 मीना का दलाल। सवाल नंबर 3, मोहम्मद नबी अहमद नबी अहमद नाम रखना कैसा है?
नाम है कि उन हकीकतन और नबूवत हो। सवाल नंबर 4, अल्लाह ताला ने कौन सी चीज को पैदा नहीं किया? शान मोहम्मद इब्ने मुनव्वर। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। सवाल नंबर 1, वजू में क्या फर्ज है? 4 सवाल नंबर 2, वजू में कितनी सुन्नत है? 16 सवाल नंबर 3, वजू का तरीका क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ हाँ, बुलंद जगह पे बैठे उस पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि अला दीनिल इस्लाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैयत औरत को कितना कफन दिया जाता है? औरत को 5, मर्द को 3। मर्द को 3। चलो आफ्ताब वाला इब्ने अब्बास। आफ्ताब वाला अपने अब्बास अली मीट गाँव। जिस मदरसे में पढ़ते हो, तालीम हासिल करते हो, उस मदरसे का क्या नाम है? मदरसा निजामिया अहले सुन्नत बहरुल उलूम, मकाम जुलानपुरा पोस्ट जहां जिला बालाजी। तालीम अच्छी हो रही है? जी। सवाल नंबर 2, हमारे मदरसे में मुदर्रिसीन का कुल स्टाफ कितना है? 10। सवाल नंबर 3, सभी मुदर्रिसीन का नाम क्या है? बयान करो। हजरत मौलाना हकीकत अली साहब, हजरत मौलाना मकबूल साहब, हजरत मौलवी बाबा इदरीस साहब, हजरत कारी आरिफ साहब, हजरत कारी मुसर्रफ साहब, हजरत काजी जावेद साहब। माइक में बोलो, वाइट होना। जावेद साहब, हजरत कारी इकबाल, हजरत मौलवी इकबाल साहब, जनाब मास्टर राजू साहब, मोहतरमा रिहाना साहिबा, जनाब गुलाम मुस्तफा साहब, मास्टर गुलाम मुस्तफा साहब। चलो मोहम्मद तामीर रजा। मोहम्मद तामीर इब्ने नासिब अली जुलानपुर। सवाल नंबर 1, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के घर कितने दिन रहे? जवाब नंबर 30 साल। सवाल नंबर 2, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत शोएब के पास कितने दिन रहे? जवाब नंबर 10 साल। सवाल नंबर 3, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला कितने जादूगरों से हुआ? जवाब नंबर 3 80,000। चलो तो मैं गुजारिश करूंगा शाकिर रजा सल्लमों से कि वो आए और माइक पे नाशरीफ के चंद अशार गुनगुनाएं और उसके बाद प्रोग्राम का अख्ताम किया जाएगा। शाकिर रजा सल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, अंदाज की जबाना बेखुद किए देते हैं कि बेखुद किए देते हैं, अंदाज की जबाना बेखुद किए देते हैं, अंदाज की जबाना दिल में तुझे रख लो, दिल में
میں تجھے رکھ لوں، اے دل وے جانا نا بے خود کیے دیتے گئے، کیوں آنکھ ملائی تھی، کیوں آگ لگائی تھی، کیوں آنکھ ملائی تھی، کیوں آگ لگائے تھے، کیوں آنکھ ملائے تھے، کیوں آگ لگائے تھے، اب رخ کو چھپا بیٹھے، اب رخ کو چھپا بیٹھے، کر کے مجھے دیوانہ، اب رخ کو چھپا بیٹھے، کر کے مجھے دیوانہ، بے خود کیے دیتے گئے، اندازی زبانہ دل میں تجھے رکھ لو، اے دل وے جانا نا بے خود کیے دیتے گئے، اتنا تو کرم کرنا اے نرغت مستانہ، اتنا تو کرم کرنا اے چشم کریمانہ، اتنا تو کرم کرنا ایک چشم کریمانہ، جب جان لبوں پر ہو، کہ جب جان لبوں پر ہو، تم سامنے آ جانا، جب جان لبوں پر ہو، تم سامنے آ جانا، بے خود کیے دیتے ہیں، کہ پینے کو تو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے، پینے کو تو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے، پینے کو تو پی لوں گا پر شرط ذرا سی ہے، اجمیر کا ساقی ہو، اجمیر کا ساقی ہو، بغداد کا میخانہ، اجمیر کا ساقی ہو، بغداد کا میخانہ، بے خود کیے دیتے گئے، انداز کی زبانہ دل میں تجھے رکھ لو، اے جلوے جانن۔ اب میں گزارش کروں گا مسیح الدین سے کہ وہ بھی آئیں اور چند اشعار پیش کریں، اور اس کے بعد اس محفل کا اختتام کیا جائے گا انشاءاللہ۔ مسیح الدین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ایک بار جب کے صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وصلوا علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کہتا ہے شاہوں سے منگتا میرے سرکار کا، کہتا ہے شاہوں سے منگتا میرے سرکار کا، کہتا ہے شاہوں سے منگتا میرے سرکار کا، کافی ہے میرے لیے، ہاں کافی ہے میرے لیے ٹکڑا میرے سرکار کا، کافی ہے میرے لیے ٹکڑا میرے سرکار
ان کے عاشق کی نظر سے ہٹ گئے سارے حجاب، ان کے عاشق کی نظر سے ہٹ گئے سارے حجاب، ان کے عاشق کی نظر سے ہٹ گئے سارے حجاب، دیکھتا ہے قبر سے، ہاں دیکھتا ہے قبر سے روضہ میرے سرکار کا، دیکھتا ہے قبر سے روضہ میرے سرکار کا، کہ کعبے کا کعبہ جسے عشاق کہتے آئے ہیں، کعبے کا کعبہ جسے عشاق کہتے آئے ہیں، کعبے کا کعبہ جسے عشاق کہتے آئے ہیں، ہاں وہی ہے، ہاں وہی ہے گنبد خضرا میرے سرکار کا، ہاں وہی ہے گنبد خضرا میرے سرکار کا، کہ اے وہ ویسے تیری، اے وہ ویسے کرنی تیری، عاشقی پہ میں نثار تیرے خاطر آ گیا، ہاں تیرے خاطر آ گیا جو با میرے سرکار کا، تیرے خاطر آ گیا جو با میرے سرکار کا، کہتا ہے شاہوں سے منگتا میرے سرکار کا، کافی ہے میرے لیے ٹکڑا میرے سرکار کا۔ نظامیہ اہل سنت بہرالعلوم کی جانب سے چل رہا ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ دیر شام تک یوں ہی چلتا رہے گا، اور جو درجہ حفظ کے بچے ہیں ماشاءاللہ وہ اپنا بیٹھک نیچے سنا رہے ہیں۔ حضرت حافظ و قاری محمد رضوان صاحب جو سامع کی حیثیت سے تشریف لائے ہوئے ہیں، اور حضرت حافظ و قاری نور الحسن صاحب قبلہ مصباح العلوم نانپارہ سے جو تشریف لائے ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ کارکرم دیر شام تک جب تک کہ بچوں کا بیٹھک پورا نہیں ہو جاتا ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ کام چلتا رہے گا۔ اور ماشاءاللہ سبحان اللہ میں داد دینا چاہوں گا حضرت علامہ مولانا نعیم الدین حشمتی صاحب، سابق امام بابا کٹی، جو اس مدرسے کے ممبر بھی ہیں، ماشاءاللہ اپنا زیادہ سے زیادہ وقت ان بچوں کے لیے، گاؤں کے لیے صرف کرتے ہیں۔ میں یہ لائق مبارکباد ہیں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت مدرسہ نظامیہ اہل سنت بہرالعلوم کی بقا ترقی کے لیے کافی ٹائم دیا ہے، اور انشاءاللہ یہ ٹائم دیتے رہیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے مدرسے کے بہت ہی بہترین مدرس حضرت بابا محمد ادریس رضا صاحب انصاری، جو اس مدرسے کی بنیاد سے لے کر اور اس مدرسے کا جو انجام آج مدرسہ دوسری منزل تک پہنچا ہے، جس میں 50 بچے بیرونی تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان کے کھانے پینے رہنے سہنے کی ساری ویوستھا دیکھتے ہیں، الحمدللہ وہ ہر طریقے سے اس مدرسے کے اندر محنت کرتے چلے آئے ہیں، تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ باقی اپنا وقت نکال کر کے پوری ذمہ داری کے ساتھ مدرسہ نظامیہ اہل سنت بہرالعلوم کو آگے بڑھانے میں ہمہ وقت لگے رہتے ہیں۔ میں ان کو داد و تحسین دینا چاہوں گا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے مدرسے کے حضرت علامہ مولانا مقبول صاحب جو پرنسپل ہیں،
जो अपना काम बखूबी निभा रहे हैं। और आप सभी हजरात ने देखा है कि बच्चों की तैयारियां वगैरह जैसी थी माशाअल्लाह बहुत अच्छी थी। और मैं हजरत से कहूँगा और सभी मुदर्रिसीन जो हमारे इस मदरसे के हैं, मैं सभी से गुजारिश करूँगा कि आप सबों ने बहुत ही मेहनत की और अल्लाह तबारक व तआला आप सबको इससे भी ज़्यादा मदरसा निज़ामिया अहले सुन्नत बहरुल उलूम के तलबा पर, मदरसा निज़ामिया अहले सुन्नत बहरुल उलूम के हर काम के ऊपर मेहनत व मशक्क़त करने की तौफीक अता फरमाए। और आप सभी मुदर्रिसीन हजरात, हमारे कारी मोहम्मद आरिफ साहब जो दर्जे हिफ्ज़ देखते हैं, दर्जे हिफ्ज़ के बच्चों की तैयारी करवाई है उन्होंने, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत बेहतरीन अंदाज में बच्चे सुना रहे हैं। और हजरत से मैं गुजारिश करूंगा कि आप और ज़्यादा मेहनत करें और इंशाअल्लाह तबारक व तआला सभी लोग, चाहे वो हमारे हिंदी इंग्लिश टीचर डॉक्टर इकबाल साहब हों या मास्टर राजू साहब हों या कारी जावेद साहब या कारी मुशर्रफ साहब, जितने भी स्टाफ में लोग हैं या रेहाना मोहतरमा साहिबा हों, सभी लोगों से मैं गुजारिश करूंगा, अपील करूंगा कि आप सभी हजरात बढ़ चढ़ करके मदरसे में मेहनत करें और इन बच्चों के भविष्य को बनाएं। इंशाअल्लाह ये बच्चे जब पढ़ करके बाहर निकलेंगे और अपने गांव जाएंगे, अपने घर जाएंगे, तो आपका भी नाम रोशन होगा और मदरसे का भी नाम रोशन होगा। लिहाजा हम सब जितने भी टीचर हैं पूरी जिम्मेदारी के साथ मदरसे के जितने बच्चे हैं उन बच्चों पे ज्यादा ध्यान दें और वक्त का भी ख्याल रखें, टाइम का भी ख्याल रखें, क्योंकि वक्त जो चला जाता है वो दोबारा नहीं आता है। लिहाजा एक एक सेकंड की कीमत को समझें और कीमती वक्त को, इन बच्चों को ऐसा इल्म का जाम पिलाएं कि ये बच्चे जहाँ भी जाएं वहाँ आपका भी नाम रोशन करें और साथ साथ इस मदरसे का और इस जुलाहनपुरवा के सभी लोगों का नाम रोशन करें। और साथ साथ मैं अपने गांव जुलाहनपुरवा कुर्बो जवार के लोगों का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने अभी गुजरने वाले 21 तारीख को, 21 फरवरी को जो बहुत शानदार जश्न मसूद गाजी कॉन्फ्रेंस और जश्न दस्तारबंदी का हसीन मौका, जिसमें तमाम उलमाए किराम, तमाम खुतबा तशरीफ लाए, हमारे गांव के सभी भाइयों ने, हमारे कुर्बो जवार के लोगों ने, हमारे कमेटी के सभी लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और उस प्रोग्राम को कामयाब बनाया। मैं आज के इस प्रोग्राम से उन सबों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ और इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगर सभी हजरात इसी तरीके से कंधे से कंधा मिला करके इस मदरसे का ताउन करते रहे, हमारे मुदर्रिस इस मदरसे के तालीमी मेयार को सुधारते रहे, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला एक दिन ऐसा आएगा जो पूरी दुनिया में मदरसा निज़ामिया अहले सुन्नत बहरुल उलूम का चर्चा होगा और पूरी दुनिया के अंदर मदरसा निज़ामिया अहले सुन्नत बहरुल उलूम का धूम होगा। लिहाजा हमारी गुजारिश है कि आप सभी हजरात जो भी बच्चे हैं, बच्चियां हैं, अपने घर बार को छोड़ के आते हैं, अपने भाई को छोड़ के आते हैं, अपने माँ को छोड़ के आते हैं, अपने बाप को छोड़ के आते हैं, अपने गांव को छोड़ के आते हैं, जो माँ बाप अपने बच्चों को अपने सामने से जुदा करना नहीं चाहते हैं, लेकिन तालीम एक ऐसी चीज है, जब हुजूर गौसे आजम को तालीम की जरूरत पड़ी तो हुजूर गौसे आजम ने भी अपना घर बार छोड़ दिया था और इल्म दीन हासिल करने के लिए दूसरी जगह के ऊपर चले गए थे। अल इल्म नूर, इल्म रोशनी है। इल्म हासिल करने के लिए अगर मुल्के चीन जाना पड़े तो क्यों ना जाओ। अपने माँ बाप, ये नन्हे नन्हे बच्चे जो आज बैरूनी बच्चे मदरसे में रह रहे हैं, इनके माँ बाप इल्म सीखने के लिए, इल्म हुनर सिखाने के लिए इनके माँ बाप ने, इनके भाइयों ने, इनके बहनों ने, सभी ने अपने घर से इनको रवाना किया है। लिहाजा हम सब की जिम्मेदारी है कि हम इन बच्चों का ख्याल रखें और इन बच्चों के ऊपर पूरी तरीके से तालीमी मेयार में सुधार पैदा करें
اور ان بچوں کو بہتر سے بہتر تعلیم دیں. جب بہتر تعلیم ہوگی، جب بہتر تعلیم دیا جائے گا تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آج اتنے بچے آپ کی نظروں کے سامنے ہیں کہ پورا یہ حال کا حال بھرا نظر آ رہا ہے. کل اتنے بچے آئیں گے، تعلیم جب بہتر ہوگی تو اتنے بچے آئیں گے کہ آپ کے مدرسہ نظامیہ اہل سنت میں بیٹھنے کی جگہ نہیں ملے گی. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے مدرسے میں چاہے کم بچے رہیں چاہے زیادہ رہیں، لیکن تعلیم کا معیار درست رہنا چاہیے، تعلیم کا معیار ہمیشہ اچھا رہنا چاہیے. جب تعلیمی معیار اچھا رہے گا تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ مدرسہ آٹومیٹک ترقی کرتا ہوا نظر آئے گا. لہذا سبھی مدرسین، سبھی اسٹاف سے ہماری مؤدبانہ گزارش ہے کہ اب کچھ ہی دنوں کے بعد سالانہ چھٹی ہونے والی ہے، اور اس سالانہ چھٹی میں سبھی مدرسین حضرات مدرسے کے لیے محنت و مشقت کریں، اور جو ہمارے بچے ہیں جو اب تک کے جنہوں نے مدرسے میں تعلیم حاصل کی ہے اور دور و دراز سے آئے ہوئے ہیں، اور ہمارے گاؤں کے قرب و جوار کے بچے بھی آتے ہیں، لہذا آپ سبھی لوگ محنت سے جو چند دن بچے ہیں آخری چھٹی ہونے میں، جو سالانہ چھٹی ہوتی ہے اس سے پہلے کے جو 8-10 دن بچے ہیں اس میں آپ سبھی حضرات محنت سے پڑھیے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہماری ذمہ داری ہے، بابا کی ذمہ داری ہے، مولانا مقبول صاحب کی ذمہ داری ہے، مولانا نعیم الدین صاحب کی ذمہ داری ہے کہ آئندہ آنے والے سال میں آپ کو اس سے بہتر تعلیم دینے کے لیے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اسٹاف کا بیوستھا کیا جائے گا. اگر ضرورت پڑی، مطلب بھر کا اسٹاف ہمارے پاس ہے، لیکن اگر ضرورت پڑی تو علمی تعلیمی سدھار کے لیے انشاءاللہ ہم اور بیوستھا کریں گے. اور جو ہمارے گاؤں کی سیانی بچیاں، بڑی بچیاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے مدرسے میں آتی ہیں، میں ان سبھی بچیوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ عید کے بعد، رمضان کے بعد انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ چھت کی جس منزل پہ آپ سب بیٹھے ہوئے ہیں، اسی منزل کے اوپر حضرت مولانا نعیم الدین صاحب کی رائے سے 2 عالماؤں کو لایا جائے گا، اور بچیوں کو تعلیم اچھی طرح دلوائی جائے گی، اور یہاں پہ حفظ بھی کر سکتی ہیں، عالمت کا بھی کورس کر سکتی ہیں، اور اسپیشل 2 سالہ کورس کروایا جائے گا. جو بچیاں شادی کے لائق ہو گئی ہیں، پڑھ نہیں پائی ہیں، اپنے گھروں پہ بیٹھی ہیں، ان کو 2 سالہ کورس انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ عید کے بعد آپ کا مدرسہ نظامیہ اہل سنت بحرالعلوم اس پورے کام کو انجام دے گا. اور اس میں جو بیوستھائیں ہونی ہیں، جو اس میں لیٹرین باتھ روم اوپر بننا ہے، کمرے بننے ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ رمضان شریف تک انشاءاللہ بن کے تیار ہو جائیں گے، اور سب کام مکمل ہو جائے گا. اور یہ سب اللہ کے فضل سے کام ہوگا. اللہ اور اس کا رسول چاہے گا تو منٹوں اور سیکنڈوں میں سارے کام پورے ہو جائیں گے. کام رکنے کو نہیں ہے دل ناداں کوئی، کام رکنے کو نہیں ہے دل ناداں کوئی، عالم غیب سے ہو جاتا ہے سامع کوئی. جب نیک کام کرنے کا ارادہ ہو، اچھا کام کرنے کا ارادہ ہو تو کام کبھی نہیں رکتا ہے، سارے کام ہوتے چلے جاتے ہیں. اور انشاءاللہ یہ تعلیم کا کام ہے. تعلیم ایسی چیز ہے، جب آپ کے ہاتھ میں قلم ہو جائے گا، جب آپ کے ہاتھ میں قلم جائے گا تب آپ کو قلم کی طاقت کا پتہ ہوگا. آج جس کے ہاتھ میں قلم ہے اس سے پوچھئے کہ قلم کی طاقت کیا ہے. لہذا ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گاؤں کی بچیاں ہوں یا ہمارے گاؤں کے اگل بگل کی بچیاں ہوں یا باہر کی بچیاں ہوں، سبھی تعلیم حاصل کریں اور اپنے ہاتھ میں قلم پکڑیں اور قلم کی طاقت کو کاغذوں پر لکھ کر بتائیں کہ ہم لڑکیاں ہیں تو کیا ہے، مگر ہمارے ہاتھ میں بھی قلم ہے. سب کے ہاتھ میں بھی قلم ہونا چاہیے. اور بہت ہی ایک اور بات آپ سبھی کو بتانا چاہتا ہوں. انشاءاللہ تبارک و تعالی ہماری یو پی گورنمنٹ نے مدرسوں کی طرف دھیان دیا ہے، اور مارچ میں ہو سکتا ہے
मार्च में सभी क्लासेस जो हमारे यहाँ लगते हैं मदरसे में, कक्षा 1 से लेकर के 5 तक और इसके अलावा जो भी क्लासेस लगते हैं सारे क्लास की किताबें इंशाअल्लाह तबारक व तआला यूपी गवर्नमेंट मार्च तक मदरसों को मुहैया करा देगी। तो आप जो गरीब, यतीम, लावारिस, मुफलिस बच्चे हैं, करना चाहता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि मौला ताला हम सबको इल्मे कुरान, इल्मे दीन, इल्मे दुनिया से कुर्बत रखने की तौफीक अता फरमाए और सारे बच्चों को मेहनत से पढ़ाने की तौफीक अता फरमाए और पूरी निष्ठा और पूरी ईमानदारी के साथ इस मदरसे में मुझ नाचीज को जब तक हमारी जिंदगी है इसमें काम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।